ये है वक्त मीडिया। उत्तर प्रदेश के जिला रामपुर के ग्राम बहादुरगंज में हजरत दीवान शाह मियां रहमतुल्लाह अलैह के 19वें सालाना उर्स मुबारक के मौके पर 7 जुलाई 2018 को एक अजीमुशान मुशायरे का इनेकाद किया गया। इसमें उर्स की इंतजामिया कमेटी ने ताउन किया, साथ ही साथ अहले बहादुरगंज ने प्रोग्राम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और हजरत से अकीदत का सबूत पेश किया। देना चाहिए। मैं मुशायरे की बाकायदगी के साथ शुरुआत करता हूं और उर्दू अदब की महफिलों का तरीका यह है कि महफिल में सबसे पहले नाते पाक पढ़ी जाती है। मैं गुजारिश करता हूं इस शेर के साथ कि पहले शबनम से कली अपने मुंह धोले, पहले शबनम से कली जमीन को भी सलाम, आसमान को भी सलाम, बिलाल को भी, बिलाली अजान को भी सलाम, सहन में बचपन हुजूर का गुजरा, हलीमा दाई तुम्हारे मकान को भी सलाम। इन 4 मिसरों के साथ गुजारिश जनाब अशफाक अजहरी से कि वो तशरीफ लाएं और अपनी नाते पाक से सामाईन को महजूज फरमाएं। मोहतरम अजहरी साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए हजरात, मैंने आप हजरात को सलाम किया, बड़ी खामोशी के साथ आपने उसको एब्जॉर्ब कर लिया। जरा तड़प के एक बार और कह रहा हूँ मैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं जनाब मेरे उस्ताद मोहतरम मेहरबान काशीपुरी की जानिब से मैं ये मतलब पेश कर रहा हूँ, हज़रात समाअत करें। उससे पहले एक बात दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातुम व सलामन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मतलब पेश कर रहा हूँ हज़रात। के दिलों को रोशनी बख्शेंगी, तड़प के कहते हैं सुभान अल्लाह। दिलों को रोशनी बख्शेंगी नूर की बातें, दिलों को रोशनी बख्शेंगी नूर की बातें, दिलों को रोशनी बख्शेंगी नूर की बातें। अरे दिलों को रोशनी बख्शेंगी नूर की बातें, दिलों को रोशनी बख्शेंगी, दिलों को रोशनी बख्शेंगी नूर की बातें, दिलों नूर की बातें। बहतराम करें हम हुजूर की बातें, बहतराम करें हम हुजूर की बातें। और ये शेर आप हजरात के समातों के हवाले कर रहा हूँ, समात करें और तड़प के सुभान अल्लाह कहते रहे हजरात जब तक नाते पाक पढ़ रहा हूँ। और एक बार कहते हैं तड़प के सुभान अल्लाह। कि दरे हबीब का मंजर बसा है आँखों में, दरे हबीब का मंजर बसा है आँखों में, दरे हबीब का मंजर बसा है आँखों में। कि दरे हबीब का बसा है आँखों में, दरे हबीब का मंजर बसा है आँखों में। और करीब है मेरे दिल से वो दूर की बातें, करीब है मेरे दिल से वो दूर की बातें। कि करीब है मेरे दिल से
وہ دور کی باتیں. اور شعر عرض کر رہا ہوں، سماعت کریں. کہ در حبیب کا منظر بسا ہے آنکھوں میں، سب آسمان کتابیں. تڑپ کے کہہ دیں سبحان اللہ. کہ سب آسمان کتابیں ہیں آپ پر شاہد، سب آسمان کتابیں ہیں آپ پر شاہد. سب آسمانی سب آسمانی کتابیں ہیں آپ پر شاہد، سب آسمانی کتابیں ہیں آپ پر شاہد. اور لکھی ہیں سب میں ہمارے حضور کی باتیں، لکھی ہیں سب میں ہمارے حضور کی باتیں. کہ سب آسمانی سب آسمانی کتابیں آپ پر شاہد. ارے لکھی ہیں سب میں ہمارے حضور کی باتیں. اور شعور حق کا تعلق تھا نہ زمانے سے، شعور حق سے تعلق نہ تھا زمانے کو. شعور حق سے تعلق نہ تھا زمانے کو. جب آپ آئے تو آئی شعور کی باتیں، جب آپ آئے تو آئی شعور کی باتیں، جب آپ آئے تو آئی شعور کی باتیں. اور شعر عرض کر رہا ہوں، سماعت کریں. کہ شفیع روز جزا پر نگاہ جاتی ہے، شفیع روز جزا پر نگاہ جاتی ہے. شفیع روز جزا شفیع روز جزا پر نگاہ جاتی ہے. کبھی جو ہوتی ہے یوم نشور کی باتیں، کبھی جو ہوتی ہے یوم نشور کی باتیں، کبھی جو ہوتی ہے یوم نشور کی باتیں. اور مقطع پیش کر رہا ہوں، ذرا سماعت کریں. تڑپ کے کہہ دیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ کبھی جو ہوتی ہے یوم نشور کی باتیں، ابھی لبوں پہ ہے اشفاق صرف نعت نبی، ابھی لبوں پہ ہے اشفاق صرف نعت نبی، ابھی لبوں پہ ہے اشفاق صرف نعت نبی، ابھی لبوں پہ اشفاق صرف نعت نبی، ابھی لبوں پہ اشفاق، ابھی لبوں پہ اشفاق صرف نعت نبی. نہ کیجئے ابھی غلمان حور کی باتیں، نہ کیجئے ابھی غلمان حور کی باتیں. دلوں کو روشنی بخشیں گے نور کی باتیں، دلوں کو روشنی بخشیں گے نور کی باتیں. واہ واہ واہ. آپ تھے محترم اشفاق اظہری صاحب جو نعت پاک گنگنا رہے تھے. پہلے شبنم سے کلی اپنی زباں کو دھولے، پھر تیری نعت سرائی کے لیے منہ کھولے. آپ کی نعت پاک کے بعد اگر آپ بھی اپنے مشاعرے، کوی سمیلن، دینی جلسے یا کسی کانفرنس کی کوریج وقت میڈیا کی ٹیم سے کرانا چاہتے ہیں تو آج ہی ہم سے کانٹیکٹ کیجئے اور اپنی ڈیٹ نوٹ کرائیے. جی ہاں، ہمارا
मोबाइल नंबर है 9997640286। SMS कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए या कॉल कीजिए। जी हाँ, YouTube पे हमारा चैनल ज्वाइन करें, लिखिए YouTube पे सर्च में WAQT वक्त MEDI मीडिया या फिर www.youtube.com/c/वक्त मीडिया लिखकर भी लॉग इन कर सकते हैं। मुझे इजाजत दीजिए।